सुरह क़यामह यानी कि क़यामत का दिन, इस सुरह का आज हम उर्दू ट्रांसलेशन के साथ साथ अमेजिंग रिसाइटेशन सुनने वाले हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि क़यामत तो कभी ना कभी आएगी, ये अल्लाह बेहतर जानता है कि कब आएगी, बट आएगी ज़रूर। देखिए, मैं ये तो नहीं जानती कि ज़्यादा नॉन मुस्लिम्स इस बात से रूबरू हैं या नहीं, पर इतना ज़रूर जानती हूँ कि जो लोग सनातन धर्म को प्रॉपरली फॉलो करते हैं, दे नो कि हमारे धर्म में कलयुग का कॉन्सेप्ट है एंड इट इज़ इक्विवेलेंट टू क़यामत। So try to understand the messages that अल्लाह सुब्हान व तआला परम पिता परमेश्वर हमको बहुत कुछ समझाना चाह रहे हैं कि हमें एक गलत रास्ते पे हराम काम नहीं करना है, हमेशा नेकी करनी है, क्योंकि ये जिंदगी सिर्फ यही नहीं है जो हमको दिखाई दे रही है। इट्स अ लॉट मोर देन दैट एंड दिस इज अ टेस्टिंग पीरियड। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना कि यहाँ पे हम सिर्फ एक एग्जाम देने के लिए आए हैं। तो एक एक लफ्ज जो हम बोलते हैं, एक एक सोच किसी के प्रति जो हम रखते हैं ना, वो सोच समझ कर सोचिए। जी हाँ, बोलना तो सोच समझ कर है, सोचना भी सोच समझ कर है। इतनी केयरफुली हमें इस जिंदगी को जीना है। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और इस्लाम हमें यही सिखाता है कि हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए, डरने की कोई बात नहीं है। अल्लाह सुब्हान व तआला हमेशा हमारे साथ हैं, पर हाँ, कॉन्शियसनेस से जीना हमारी जिम्मेदारी है। जब हमको सच का पता लग जाए फिर भी उस सच से मुंह नहीं मोड़ना है। आई होप यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग कि गलत काम नको करो भाई, कुछ भी ऐसा नहीं करो जिससे किसी और इंसान का नुकसान होता हो। धोखाधड़ी, झूठ बोलना, खुद के 1000 करोड़ रुपए कमाने के लिए बहुत बड़ी फैक्ट्री सेटअप करना जिससे पूरा नेचर पल्यूट हो रहा हो, ऐसा काम नहीं करना है। चलिए फिलहाल सुरह क़यामह सुनते हैं। एंड ऑब्वियसली इफ यू हैव नॉट कवर्ड योर हेड, दिस इज वेरी सीरियस टॉपिक। प्लीज सुरह सुनते समय अपना सिर ढक लीजिए। कुरान शरीफ इज अ वेरी पावरफुल बुक, तो इस सुरह के अंदर बहुत शक्तियां हैं, तो सर नहीं ढका है तो ढक लो दोस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामह वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामह अयहसबुल इंसानु अल्लन नजमअ इज़ामह बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विय बनानह। मैं रोज़े क़यामत की कसम खाता हूँ और नफ्स लव्वामा की कसम खाता हूँ कि सब लोग उठाकर खड़े किए जाएंगे। क्या इंसान ये ख्याल करता है कि हम उसकी बिखरी हुई हड्डियां इकट्ठी नहीं करेंगे? जरूर करेंगे, और हम इस बात पर कादिर हैं कि उसकी पोर पोर दुरुस्त कर दें। बल युरीदुल इंसानु लियफ्जुर अमामह यसअलु अय्यान यौमुल क़ियामह फ़इज़ा बरिक़ल बसर वख़सफ़ल क़मर वजुमिअश शम्सु वल क़मर यक़ूलुल इंसानु यौमइज़िन अयनल मफ़र कल्ला ला वज़र। मगर इंसान चाहता है कि आइंदा भी खुद सरी करता चला जाए। पूछता है कि क़यामत का दिन कब होगा। सो जब आंखें चुंधिया जाएं और चांद गहना जाए और सूरज और चांद जमा कर दिए जाएं, उस दिन इंसान कहेगा कि कहां है भागने की जगह? कहीं नहीं, कोई जाए पना नहीं। इला रब्बिक यौमइज़िनिल मुस्तक़र युनब्बउल इंसानु यौमइज़िन बिमा क़द्दम व अख़्ख़र बलिल इंसानु अला नफ़्सिही बसीरा वलौ अलक़ा मआज़ीरा। उस रोज तुम्हारे परवरदिगार ही के पास तुम्हें जा ठहरना है। उस दिन इंसान को जो अमल उसने आगे भेजे और जो पीछे छोड़े होंगे सब बता दिए जाएंगे। बल्कि इंसान आप अपना गवाह है, अगरचे उज़्र माज़िरत करता रहे। ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही इन्न अलैना जमअहु व क़ुरआनह फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबिअ क़ुरआनह थुम्म इन्न अलैना बयानह। और ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही के पढ़ने के लिए अपनी जबान को तेज तेज हरकत ना दिया करो कि इसको जल्द सीख लो।
اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے، سو جب ہم اسے پڑھا کریں تو تم اس کو سنا کرو اور پھر اسی طرح پڑھا کرو، پھر اس کے معانی کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے۔ كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة۔ مگر لوگو، تم دنیا کو دوست رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑے دیتے ہو۔ اس روز بعض چہرے رونقدار ہوں گے، اپنے پروردگار کی طرف نظر کیے ہوئے ہوں گے، اور بہت سے چہرے اس دن اداس ہوں گے، خیال کریں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ معاملہ کیا جائے گا۔ كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق۔ ہاں، جب جان گلے تک پہنچ جائے اور لوگ کہنے لگیں اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے، اور اس جاں بلب نے سمجھا کہ اب جدائی کا وقت ہے اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے، اس دن تجھ کو اپنے پروردگار کی طرف کھینچے چلے چلنا ہے۔ فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى۔ پھر ایسے مغرور نے نہ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا جانا اور نہ نماز پڑھی، لیکن جھٹلایا اور منہ پھیر لیا، پھر اپنے گھر والوں کے پاس اکڑتا ہوا چل دیا۔ خرابی ہے تیری، خرابی پر خرابی ہے، پھر خرابی ہے تیری، خرابی پر خرابی ہے۔ أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا وہ منی کا جو ٹپکائی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا، پھر لوتھڑا ہوا، پھر اللہ نے اس کو بنایا، سو اس کے اعضاء کو درست کیا، پھر اس کی دو قسمیں بنائیں، مرد اور عورت۔ کیا اس کو اس بات پر قدرت نہیں کہ مردوں کو زندہ کر دے؟ اے انسان، جاگ جاؤ، اس مایاوی دنیا کے جال سے خبردار ہو جاؤ، سمجھ جاؤ کہ صرف یہ گھوڑا، گاڑی، گھر، پیسہ یہی زندگی نہیں ہے، اس کے بیونڈ بھی دیر از اے لاٹ آف لائف، اور یہ زندگی ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دی ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ایک پرم پتا پرمیشور ہے جس نے اس پورے سنسار کو کریٹ کیا ہے،
اور اس پوری دنیا کو اتھاہ دیا ہے. ایک چھوٹا سا نیمبو ہوتا ہے نا, اس میں مختلف بیج ہوتے ہیں, ان بیجوں سے بہت سارے پیڑ اگ سکتے ہیں, ان پیڑوں پہ بہت سارے نیمبو لگ جاتے ہیں, ایک بیج سے اتنے سارے نیمبو کریٹ ہو جاتے ہیں. تو یہ کریشن کی پاور کس کے اندر ہے؟ اسی اسیمت اجیارے نور رحمان کے اندر ہے جس نے ہم سب کو بنا دیا ہے. سو بی تھینکفل ٹو ہم always, all the time, each and every second. اور میں پرومس کر رہی ہوں آپ سے کہ جب آپ نے تھینکفلنس, یہ گریٹیٹیوڈ اپنے اندر لے آئے نا, تو your will to live will increase. Yes, and you will feel the presence of Allah subhanahu wa ta'ala with you all the time. ہر سمے آپ کو ایسے محسوس ہوگا کہ there is a divine energy which is present with me, اور مجھے سیف گارڈ کر رہی ہے وہ. یہ ہے اللہ رب العزت کی شکتی. آج کے لیے بس اتنا ہی. امید ہے یہ سرا سن کر آپ کو بہت بہتر محسوس ہوا ہوگا. میرا تو دل نا ایک دم ایسے شانت ہو جاتا ہے جب بھی میں سنتی ہوں, تو آئی فیل ویری کامنگ. آئی ہیو ہرڈ سورہ رحمان, وہ سنتے وقت تو رونا ہی آ جاتا ہے. اینڈ کنگریچولیشنس ٹو یو کہ آپ نے یہ بہت بہترین ویڈیو دیکھا. ابھی یوٹیوب پہ نا ڈسٹریکشنس بہت ہیں, پر ہم ڈسٹریکٹ ہونے والوں میں سے نہیں ہیں, کیونکہ ہم ایماندار ہیں نا, ایمان والے ہیں نا. آپ اپنا اور اپنے پورے پریوار کا خیال رکھیے گا دوست. ایسے ہمارے پیارے حضور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام میں دنیا بھر میں پہنچاتی رہوں گی, اور ایسے ہی ہمارا رابطہ ہوتا رہے گا. آپ اپنا اور اپنے پورے پریوار کا خیال رکھیے گا. اگین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.